बाबर आजम के खिलाफ प्रोपगेंडा, कामरान अकमल ने गलती मान ली। लगे हाथों अपने भाई उमर अकमल की भी सिफारिश कर दी, न्यूजीलैंड के खिलाफ मौका मिलने की उम्मीद। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक विकेट कीपर कामरान अकमल अपने कज़न बाबर आजम के ऊपर हमेशा तनकीद करते रहे हैं। उन्हें यारी दोस्ती का सिलेक्शन के हवाले से कि उसमें यारी दोस्ती निभाते हैं और इस तरह के दूसरे इल्ज़ामात लगाते रहे हैं, स्ट्राइक रेट के हवाले से इल्ज़ामात लगाते रहे हैं। लेकिन अब उन्होंने अपनी शायद गलती मान ली है और इसके हवाले से मैंने हमेशा कहा है कि बाबर आजम का और रिजवान का जो स्ट्राइक रेट है वो सिर्फ यूएई में कम है, जैसा कि आपको मैंने पहले कई बार बताया था कि लेकिन इसके बावजूद कामरान अकमल और दीगर कई ऐसे नाम निहाद माहिरीन हैं जो कि इस हकीकत को समझे बगैर हमेशा ही बाबर आजम पर और रिजवान पर तनकीद तब करते हैं जब पाकिस्तान टीम यूएई में कोई सीरीज़ खेल रही होती है। इवन कि अगर देखा जाए तो इसके हवाले से हमने पूरी कोशिश की है कि अपने जो कारी नाजरीन हैं और उसके अलावा जो शायकीन क्रिकेट हैं उनको ये बताएं कि दर हकीकत क्या है स्ट्राइक रेट की कहानी को लेकर। इसके हवाले से गुज़िश्ता 2 दिन पहले हमने एक रिपोर्ट जारी की थी जिसमें आप देख सकते हैं कि बाबर आजम का और रिजवान का जो ओपनिंग रन रेट है वो साउथ अफ्रीका में 10.46 है, यानी कि लगभग 10.5 रन फी ओवर है। और इसके अलावा इंग्लैंड में 9.42, पाकिस्तान में 9 और इसके अलावा न्यूजीलैंड में 7.47, यूएई में 7 रन फी ओवर उनका रन रेट है। ऑस्ट्रेलिया, बांग्लादेश और जिम्बाब्वे में कम ज़रूर है, लेकिन जहां पर कम से कम 3 से ज़्यादा मैचेस खेले हैं वहां सब में लगभग 6.5 रन उनका रन रेट रहा है कम से कम। लेकिन हकीकत ये है कि यूएई में दुनिया का कोई भी खिलाड़ी हो ओपनिंग पोजीशन पर उनके लिए मुश्किलात होती हैं क्योंकि वहाँ की पिचेस शुरू में बॉलर्स को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती हैं। इसके अलावा वहाँ पर रन्स भी उस तरह नहीं बनते क्योंकि रेतले ग्राउंड होते हैं। इसके लिए अगर पाकिस्तान के लिए कम से कम 3 बार ओपनिंग करने वाली जोड़ियों का अगर यूएई की कंडीशन में उनका रन रेट देखा जाए तो सिर्फ 2 ही ऐसी जोड़ियाँ हैं जो कि बाबर आजम और रिजवान से आगे हैं। लेकिन इनमें ज़्यादातर जो हैं, एक ने 3 बार और दूसरी ने 4 बार जोड़ी जो है शराकत कायम की है। ओवैस ज़िया और मोहम्मद हफीज़ जिनका ओपनिंग रन रेट जो है सबसे ज़्यादा है 9.23, वो 3 मैचेस में सिर्फ 40 रन बनाकर ये रन रेट हासिल कर सके। एवरेज 13.33 रही। बाबर आजम और फ़खर जमान की एवरेज 32.50 रही, लेकिन 4 इनिंग्स में वो जो है 130 रन बना सके। सबसे जो बड़ी शराकत थी 40 रन की थी 7.15, जबकि बाबर आजम और रिजवान की जो एवरेज है 46.54 है। 2 सेंचुरियाँ और एक 50 बनाई है। इसके अलावा पाकिस्तान की कोई भी दूसरी ऐसी ओपनिंग जोड़ी नहीं है जिसने वहाँ कम से कम 3 बार शराकत ओपनिंग की हो और उसके साथ साथ कोई 50+ शराकत कायम की हो और 7 रन फी ओवर से ज़्यादा रन रेट रहा है। और उसके अलावा पाकिस्तान की हालिया सीरीज़ में ओपनिंग करने वाली जोड़ी सैम अयूब और मोहम्मद हारिस, जिन्हें स्ट्राइक रेट के हवाले से एक मुस्तकिल हल समझा जाता है, जदीद क्रिकेट से हम आहंग समझा जाता है और पीएसएल 2023 में 186 और 165 के स्ट्राइक रेट से इन बल्लेबाजों ने रन्स किए थे। लेकिन उनका जो रन रेट रहा अफ़गानिस्तान के खिलाफ सीरीज़ में 4.44, यानी कि 4.5 रन फी ओवर से भी कम रहा, जो कि किसी भी जोड़ी का कम तरीन जो एक रन रेट है। इसके अलावा अगर एवरेज की बात करें तो बाबर आजम और रिजवान की जो यूएई में ओपनिंग शराकत की एवरेज है वो फ़ी शराकत जो है कम से कम 40.54 रन बनाते हैं। कोई भी दूसरी ऐसी जोड़ी नहीं है जो कि इनके करीब तर हो। और बाबर आजम और फ़खर जमान 32.50 के एवरेज के साथ यहाँ पर रन जोड़ सके हैं। इसके अलावा कोई भी ऐसी तीसरी जोड़ी नहीं है जिसने यहाँ पर 30 रन फी शराकत के एवरेज के साथ रन्स किए हों। तो उससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यहाँ पर बैटिंग करना कितना मुश्किल होता है। और यही बात होती है कि जब यूएई में पिचेस को रीड करके बाबर आजम और रिजवान स्लो खेलते हैं या कोशिश करते हैं विकेट ना गिराई जाए ताकि जब गेंद 6-7 ओवर पुरानी हो जाए उसके बाद इसको मारने की कोशिश की जाए, रन्स किए जाएं, तो यही कामरान अकमल और दीगर जो माहिरीन क्रिकेट हैं वो इसके हवाले से तनकीद का निशाना बनाते हैं बाबर आजम को और रिजवान को। लेकिन जब कोई और जोड़ी जैसा कि अभी हालिया सीरीज़ में देखा गया कि पाकिस्तान के जो टॉप ऑर्डर बैट्समैन है वहाँ पर रन्स करने में मुश्किल से 2-4 हो रहा था, रन्स भी नहीं हो रहे थे, विकटें भी गिर रही थी और पाकिस्तान टीम पावर प्ले में 4-4 रन विकटें भी गंवा रही थी। दूसरे में जो दूसरा T20 मैच था पाकिस्तान ने 20 रन पर 3 विकटें गंवा दी थी। और उसके बाद अब कामरान अकमल ये कह रहे हैं कि यहाँ पर हमारे जो खिलाड़ी हैं उसमें पिचेस को रीड करने का फुकदान है, यानी कि वो पिच रीड नहीं कर पाते और पिच की जो कंडीशंस होती हैं उसके मुखालिफ खेलते हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान टीम के लिए मुश्किलात सामने आती हैं।
اور یہی وہ چیज़ ہے جو میں بارہا کہتا ہوں کہ رضوان کے اندر جو پچ کو ریڈ کرنے کی صلاحیت ہے وہ دیگر تمام جو ہمارے موجودہ وقت کے کھلاڑی ہیں، ایون کہ بے شک بابر اعظم ہو، ان سے بھی زیادہ ہے، اور وہ ہمیشہ کہتے بھی ہیں اور بابر اعظم کو ساتھ لے کر چلتے ہیں، حالانکہ کپتان بابر اعظم ہوتے ہیں، لیکن پچ کے حوالے سے ہمیشہ ہی رضوان کو پچ پر لے جاتے ہیں اور ان سے مشورہ کرتے ہیں، جس کے بعد پاکستان ٹیم پہلے بیٹنگ کرنے کا یا پہلے بولنگ کرنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ تو یہ چیزیں جب اب دوسرے کھلاڑیوں کے اوپر لاگو ہو رہی ہیں تو اب کامران اکمل بولنا شروع ہو گئے ہیں کہ ہمارے کھلاڑی پچ کو ریڈ نہیں کر پاتے، اور جب رضوان اور بابر اعظم پچ کو ریڈ کر کے اس کی مطابق کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کو اسٹرائک ریٹ کے حوالے سے تانے دیے جاتے ہیں، تو یہ کھلی منافقت ہے۔ لیکن اب اس کے حوالے سے جو یہ بیان ہے کہ پچ کو ریڈ کرنے کی صلاحیت نہیں ہے، تو یہ ایک طرح سے اعتراف ہے کہ وہ جو ماضی قریب میں بابر اعظم پر اور رضوان پر تنقید کرتے رہے ہیں وہ سراسر غلط تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ لگے ہاتھوں کامران اکمل نے اپنے بھائی عمر اکمل کو کھلانے کی سفارش بھی کر دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ عمر اکمل کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی گئی، گزشتہ بورڈ نے بھی زیادتی کی، اور جب پابندی ختم ہو جانے کے بعد واپس آئے تو ان کو موقع نہیں دیا گیا۔ پاکستان سپر لیگ میں وہ کھیلے، لیکن انہیں جب بیٹنگ کرنے کا موقع ملتا تھا تو 2 سے 3 اوورز باقی رہ جاتے تھے، جس کی وجہ سے وہ بڑی کارکردگی نہیں دکھا سکے۔ انہوں نے پاکستان ون ڈے کپ میں بھی عمر اکمل کی کارکردگی کی تعریف کی، اور ان کا کہنا تھا کہ عمر اکمل کو لازمی موقع ملنا چاہیے۔ وہ ایسے کھلاڑی ہیں جو کہ ٹیم کے لیے کھیلتے ہیں، اور ہمارے جو کلاس کے لوگ تھے جو ہمارے ساتھ کھیلتے رہے ہیں وہ سارے ایسے کھلاڑی تھے کہ وہ پاکستان ٹیم کے ساتھ کھیلتے تھے، اور کون پاکستان ٹیم کے ساتھ کتنا کھیلتا رہا، کون کہاں کے لیے کھیلتا رہا، یہ تو میڈیا پر رپورٹ بھری پڑی ہیں۔ ایک موقع تھا جب کامران اکمل کو اگر نہیں کھلایا جا رہا تھا اور عمر اکمل کو کہا گیا تھا کہ آپ وکٹ کیپنگ کریں، تو انہوں نے وکٹ کیپنگ کرنے سے انکار کر دیا تھا، ایک طرح سے اپنی پوری اجارہ داری قائم کی ہوئی تھی۔ اور اب کامران اکمل یہ درس دے رہے ہیں کہ ان کے جو کلاس کے کھلاڑی ہیں یا ان کے پیریڈ کے جو کھلاڑی ہیں وہ ٹیم کے لیے کھیلتے تھے۔ گویا وہ ایک طرح سے ایک بار پھر کسی حد تک الزام لگا رہے ہیں کہ موجودہ جو کھلاڑی ہیں ابھی بھی وہ اپنے لیے کھیلتے ہیں بجائے اس کے ٹیم کے لیے کھیلیں۔ اگر کوئی کھلاڑی سلو کھیل کر اپنی ٹیم کو آگے لے جاتا ہے، تنقید برداشت کرتا ہے اور اپنی ٹیم کو ہر میچ میں 160 170 رن تک لے جاتا ہے، تو اس کو کہتے ہیں خود غرض ہے، اپنے لیے کھیل رہا ہے۔ اور جو کھلاڑی کھیلتے ہیں وکٹیں فوری گوا دیتے ہیں، اور پاکستان ٹیم پاور پلے کے اندر 4 وکٹیں گوا دیتی ہے، پاکستان ٹیم کا ابھی اسکور بورڈ پر 1 رن بھی نہیں ہوتا، 2 وکٹیں گری ہوتی ہیں، تو پھر یہ کہا جاتا ہے کہ ان کو پچ ریڈ کرنا نہیں آتی۔ تو پھر سمجھانا چاہیے کہ پھر کیا کرنا چاہیے ہمارے کھلاڑیوں کو۔ لگتا ہے ایسا ہے کہ اس کے حوالے سے کامران اکمل، جس طرح کہ بھارتی میڈیا کہتا ہے کہ وراٹ کوہلی اگر اچھی کارکردگی دکھاتے ہیں یا کوئی اور انڈین کھلاڑی اچھی کارکردگی دکھاتا ہے تو کامران اکمل اپنے یوٹیوب چینل پر ان کی تعریفوں کے پل باندھ دیتے ہیں، لیکن جب بابر اعظم اچھی کارکردگی دکھاتے ہیں تو اس میں کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی طریقے سے کیڑے نکالے جاتے ہیں، کبھی اسٹرائک ریٹ کے حوالے سے، اور اگر اچھے اسٹرائک ریٹ سے کھیلیں اور خدا نہ کرے پاکستان ٹیم ہار جائے تو پھر یہ کہا جاتا ہے کہ ایسی اننگز کا کیا فائدہ، بابر اعظم کو اننگز ختم کر کے میچ ختم کر کے آنا چاہیے تھا، جتوا کے آنا چاہیے تھا۔ تو یہ اس طرح کی باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ لیکن بہرحال اب اس حوالے سے جو موجودہ وقت میں دیکھا جائے تو ایسے جو لوگ ہیں جو حقائق کے حقیقت تجزیے کرتے ہیں، ایسی باتیں کرتے ہیں، ان کی سوشل میڈیا پر جو ویلیو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے، اور شائقین کرکٹ بھی اب کرکٹ کو اچھی طرح سمجھنا شروع ہو گئے ہیں کہ کرکٹ در حقیقت کس چیز کا نام ہے۔ خاص طور پر جو افغانستان کے خلاف سیریز ہوئی ہے اس میں اس حد تک کسی حد تک جو ہے رضوان اور بابر اعظم کی جو اہمیت ہے ایک بار پھر شائقین کرکٹ میں بڑھ چکی ہے، ماں سوائے ان لوگوں کے جو محض چھکے اور چوکے دیکھنا چاہتے ہیں، ان کو تو چھوڑ دیں، وہ ان کا جو لیول ہے وہ ان کی لیول یہی ہوتی ہے کہ وہ چھکے اور چوکے دیکھنے کے شائقین ہیں، وہ کرکٹ کی سمجھ بوجھ کو نہیں سمجھتے، وہ چاہتے ہیں کہ ہر گیند پر چھکا یا چوکا دیکھنے کو ملے۔ لیکن دوسری بات یہ ہے کہ جو ٹیم کو جتوانا چاہتا ہے وہ ٹیم کی ضرورت کے مطابق کھیلتا ہے، اس کو اس کے مطابق آگے لے کر چلتا ہے، تو اسے تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔